बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम व्यूवर्स। जैसे कि हमने अंबर का व्लॉग देखा और उस व्लॉग का मेन पॉइंट जो था, जो थंबनेल था, जो टाइटल था, वो दूसरी शादी था। और ये टॉपिक ऐसा नहीं था कि जिस पे अंबर ने जनरल कॉन्वर्सेशन की हो। ये वो टॉपिक था जिस पे अंबर परेशान हो रही थी। और इस टाइटल में अंबर ने सारी बात करने के बाद क्या कहा कि व्यूवर्स आप बताइए, क्या आपका पाला कभी किसी सौतन से या ख़ुद आप सौतन बनी हैं? और उसने यहाँ पर अपने व्यूवर्स से, अपने फैंस से हेल्प भी मांगी। मुझे एक बात बताइए, कौन सा मजाक होता है जिसमें सौतन को लाने के बारे में पूछा जाए और ये पूछा जाए कि आप पे कोई सौतन आई है या आप किसी की सौतन है, यानी कि आपके बाद आपके शौहर ने सेकंड मैरिज की है या फिर सेकंड मैरिज वालियों से पूछा है कि जो फर्स्ट मैरिज वाली आपकी सौतन है उनका आपसे कैसा रिएक्शन है। यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं कि क्या पता शाहज़ेब की कोई पहली बीवी हो और अंबर जो है सौतन का रिएक्शन लोगों से पूछ रही हो, क्योंकि उसने यहाँ पे सेकंड वाइफ का भी पूछा है ना कि सेकंड वाइफ कोई अगर हो किसी की तो वो मुझे बताए। और यहाँ पे ये भी पॉसिबल है कि शाहज़ेब ने इसको कंफर्म कह दिया हो कि मैं दूसरी शादी करूँगा, क्योंकि मजाक एक अलग जगह है। मजाक हुआ, ख़त्म हो गया, चाहे 10 मिनट का हुआ चाहे 15 मिनट का हुआ, वो ख़त्म हो गया। उसके बाद इंसान का टॉपिक मूव करता है कहीं और। लेकिन यहाँ पर ये मजाक नहीं है, ये कुछ ना कुछ टेंशन क्रिएट हुई हुई है और इस टेंशन में अंबर मुब्तला है, क्योंकि अंबर ने ये कहा सारी बात करने के बाद कि आगे अल्लाह मालिक है। अल्लाह तो सभी का मालिक है बेशक, लेकिन किसी टॉपिक पे जब इंसान परेशान होता है और वो सोचता है कि अभी चलने दो, आगे अल्लाह मालिक है, इसका मतलब है इसने कोई ना कोई इंटेंशन शाहज़ेब के साथ देखी है। मे बी पॉसिबल जितने अरसे ये शाहज़ेब से दूर रही हो तो शाहज़ेब को कोई और लड़की पसंद आ गई हो, या मे बी पॉसिबल शाहज़ेब की अपनी पसंद हो, क्योंकि यहाँ पर हम किसी के भी बैकग्राउंड के बारे में कुछ नहीं कह सकते। हम नहीं कह सकते कि अगर शाहज़ेब जो है यूट्यूब पे आना पसंद नहीं करता तो मे बी पॉसिबल उसकी कोई पसंद ना हो, उसकी कोई अपनी पर्सनल लाइफ ना हो। उसकी अपनी पर्सनल लाइफ हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे शाहज़ेब से जो शादी उसकी अम्मा ने करवाई थी अंबर से, वो सिर्फ एक लालच में थी। उसमें लालच, हविस, पॉपुलैरिटी, पैसा, फ्लेक्सिबिलिटी, लग्जरी लाइफ, क्योंकि ज़ाहिर है वो बिल्कुल लो मिडिल क्लास के लोग हैं तो उनके लिए ये तमाम पैसा, ये तमाम अट्रैक्शन बहुत ही खूबसूरत लगती थी उनको। तो ये तमाम खूबसूरती, ये ग्लैमर के लिए, और ये भी सोचा होगा इन्होंने मे बी पॉसिबल कि अंबर के साथ जब मैं पॉपुलर हो जाऊंगी तो मैं अपना कोई चैनल, जैसे कुकिंग में शबाना का चैनल है, उस तरीके से मैं भी कोई फैमिली चैनल या कुकिंग चैनल ही चला लूँगी और शबाना आंटी के नाम पे, उनके बिहाफ पे मुझे बहुत जल्दी पॉपुलैरिटी मिल जाएगी। जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे चैनल्स बने हैं और उन्होंने पॉपुलैरिटी ली है, काम भी करते हैं वो, लेकिन काम से ज़्यादा उनका नाम होता है कि जिसके बिहाफ पे वो पॉपुलर होते हैं। अब ये सोचना है कि मे बी पॉसिबल, यहाँ पे पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि शाहज़ेब ने अंबर को पहले कहा था कि तुम यूट्यूब छोड़ दो, और आपने देखा कि इब्राहिम के पैदा होने से पहले भी अंबर ने कहा था अगर यूट्यूब बंद हो गया तो बहुत कुछ बंद हो जाएगा। इट्स मीन कि अगर यूट्यूब बंद हो जाएगा तुम्हारी जो लग्जरी लाइफ है मेरी वजह से वो भी बंद हो जाएगी, और इसके अलावा शाहज़ेब पे जो बर्डन पड़ेगा उसको शाहज़ेब कभी एक्सेप्ट करने वाला है ही नहीं, क्योंकि वो ये कहता है भाई मेरे पास जो कुछ है उसमें तुम रहो। अब यहाँ पे सोलर है, एसी है, गाड़ी है, घर है, ये तमाम नीड्स जो है लग्जरी नीड्स ये अंबर की हैं, शाहज़ेब की नहीं है। शाहज़ेब को अगर कोई ऐसी बीवी मिलती जो बिल्कुल सादी होती तो डेफिनेटली शाहज़ेब को अपनी लाइफ की तरह रखता है जैसे वो मैनेज कर सकता है। लेकिन यहाँ पर अंबर एक यूट्यूबर है तो उसकी लाइफ की डिमांड्स, लाइफ की सप्लाई, लाइफ की जो सिचुएशन वो बिल्कुल डिफरेंट है। इनमें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। लेकिन अब ये जो सौतन वाली बात आ गई, ये बिल्कुल स्ट्रेंज टॉपिक है। कहाँ इनकी अम्मा की सौतन थी, अम्मा ने सौतन भुला दी किसी तरीके से। तो यहाँ पर जो है एक दफ़ा गुड़िया ने भी किसी रिएक्शन वाली को कुछ सौतन का वर्ड कहा था, जो कि मैं आगे डिटेल में नहीं जाना चाहूँगी। मगर अब अंबर ने जो बात की है ये हतमी बात की है, और अगर ऐसा होता है तो क्या अंबर तैयार है अपनी सौतन के साथ रहने को? क्या शाहज़ेब इस कंडीशन में दूसरी शादी करेगा जबकि वो टोटल डिपेंडेंट है अंबर पर? तो यहाँ पर हो सकता है शाहज़ेब ने ये टेम्पो अंबर का देख लिया हो कि अगर मैं अपनी पसंद से या अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जो बीवी बिल्कुल मेरे एंगल पे चले, जो यूट्यूब पे ना आए, ठीक है,
میں اس کو رکھوں گا اپنے ساتھ، کیونکہ یہ یوٹیوب جو ہے نا یہ بہت بڑا گند ہے۔ اس یوٹیوب کی وجہ سے ہی امبر کا پہلا گھر ڈسٹرب ہوا تھا، کیونکہ محسن نے یہ کہا تھا کہ تم یوٹیوب چھوڑ دو۔ اس پہ امبر نے بالکل اسپونٹینیس رپلائی دیا کہ میں یوٹیوب نہیں چھوڑوں گی۔ اور ظاہر ہے جہاں لاکھوں روپے آ رہے ہیں، جس یوٹیوب کی سے 5 سال میں امبر کہاں سے کہاں آ گئی، نہ کوئی پروفیشنل کوالیفیکیشن، نہ کوئی ہائی پروفائل جاب، تو پھر اتنا چینج کیسے آیا؟ یہ چینج لوگوں کی پسند ہو نہ پسند ہو، ان کو چھوٹے چھوٹے اسپانسرشپ ملتے رہے، میک اپ کے اسپانسرشپ ملے ہیں، مختلف قسم کے ہربل پروڈکٹ کے اسپانسرشپ ملے ہیں، لیکن ان چیزوں نے ان کو آج یہ تمام چیزیں دلوا دی، ان کا اسٹینڈرڈ چینج کر دیا۔ تو امبر پاگل نہیں ہے جو آج شاہ زیب کے کہنے پہ اپنا یوٹیوب چھوڑ دے، لیکن اسی یوٹیوب کی وجہ سے بہت سارے گھر تباہ ہوئے ہیں۔ شاہ زیب نہیں چاہتا کہ میری بیوی یوٹیوب پہ آئے، حالانکہ امبر نے اپنے آپ کو امپروو کرنے کی، سدھارنے کی بہت کوشش کی ہے، مگر وقت گزر چکا ہے۔ شاہ زیب کے دماغ پہ وہ تمام چیزیں جو ہے نا نشان چھوڑ چکی ہیں، جو ماضی گزر چکا ہے اس کا جو نشان ہے نا وہ شاہ زیب کے دماغ پہ، دل پہ اسٹل ہے۔ حالانکہ ان کا جو بیٹا ہے وہ بالکل انوسینٹ ہے۔ اب اگر امبر کے اوپر سوتن آتی ہے یا آ چکی ہے یا آنے کا پلان بن رہا ہے تو امبر کرے گی کیا؟ یہاں پہ اسٹرانگ پاور تو امبر کے ہاتھ میں ہے، لیکن جب سوتن آ جائے تو کتنی ہی پاورفل عورت ہو وہ کمزور پڑ جاتی ہے، کیونکہ اس کا جو گاڑی کا جو ہے نا ایک ویل وہ تو ہل جاتا ہے، اور پھر جو عورت کیا کرتی ہے، پھر وہ تنہا رہتی ہے اپنے بچے کے لیے صرف۔ یہاں پہ امبر بڑی مشکل سے اپنے گھر آئی۔ اب یہاں پہ سب کچھ اگر سدھراؤ کی طرف جا رہا ہے تو یہاں پہ ایک سوتن کا لفظ آ کر بہت کچھ بدل جا سکتا ہے، بہت کچھ ایسا ہو سکتا ہے جس کی ایکسپیکٹیشنز اس کی ماں نے نہ کی ہو۔ اگر شاہ زیب کسی دوسری عورت کو لاتا ہے تو اس کے لیے امبر کی پرمیشن ضروری نہیں ہے، امبر رضامند ہو یا امبر غیر رضامند ہو، لیکن رضامندی شاہ زیب کی امپورٹنٹ ہے، جو کہ مجھے 100% لگ رہی ہے۔ یہاں پہ صرف امبر کی چڑچڑاپن دیکھ کے شاہ زیب چپ نہیں ہوا۔ اگر وہ چپ ہو جاتا تو امبر کبھی بھی ہم لوگوں سے یعنی کہ ویور سے اور اپنے فینس سے نہیں پوچھتی۔ بات گئی، بات ختم ہو گئی، لیکن یہاں بات ختم نہیں ہوئی، بات اسٹل ہے، اور کچھ کوشچنز ہیں جو امبر پوچھنا چاہ رہی ہے اپنے فینس سے انڈائریکٹلی، اسی لیے اس نے تھم نیل کچھ اور لگایا، ٹائٹل کچھ اور لگایا، اور یہاں پر امبر اپنے شوہر کو بڑی خوشی خوشی چارٹ بنا کے دے رہی ہے، خوشی خوشی اس کے ساتھ کام کر رہی ہے گھر کے، لیکن اگر اس کے دل میں کوئی اور عورت ہے تو پھر امبر زیادہ عرصے اس گھر میں ٹک نہیں سکتی۔ لیکن مجھے کچھ ایسا لگتا ہے کہ امبر اگر اپنی ماں کے گھر واپس آتی ہے تو بھی اس کا چینل چلے گا، اس کے چینل کو تو کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن شاہ زیب بھی اتنا بیوقوف نہیں ہے کہ وہ امبر کو بڑی آسانی سے گھر جانے دے، کیونکہ گھر آئی لکشمی کو کوئی جانے نہیں دیتا، اور یہاں پر امبر ہی کی وجہ سے شاہ زیب کا گھر سیٹل ہے۔ لیکن اگر امبر کہ کسی بات کی وجہ سے شاہ زیب اریٹیٹ ہوتا ہے، اگر یہ یوٹیوب دوبارہ سے شاہ زیب کی زندگی میں عذاب بن جاتا ہے، اگر اس یوٹیوب کی وجہ سے لوگ دوبارہ سے کوشچنس پوچھنے لگتے ہیں کہ امبر تمہارے گھر آ گئی، اب وہ کیسے چل رہی ہے، اگر کوئی آدمی بے تکا کوشچن اس کے سامنے کسی اور سے بھی کرتا ہے امبر کی فیملی کے لحاظ سے، تو کیا شاہ زیب برداشت کرے گا؟ نہیں، کبھی نہیں، کیونکہ شاہ زیب نے شرم اور حیا کی وجہ سے آج اپنی ماں، اپنا باپ، اپنی بہن، ان تمام لوگوں کو اس نے ہٹایا ہوا ہے یوٹیوب سے۔ شاہ زیب کی بہن کو آپ جانتے ہیں آج تک اس کی شکل کسی نے نہیں دیکھی، شاہ زیب کی شادی سے لے کے ٹل ناؤ جب تک بھی وہ ویڈیو میں تھوڑا بہت آئی ہے اس کی شکل بالکل بھی کیمرے کو فیس کرنے والی نہیں تھی، کیونکہ ظاہر ہے انہوں نے کبھی بھی نہیں چاہا کہ ہماری گھر کی کوئی فیملی ممبر اب کیمرے کو فیس کرے۔ ابھی ایک ویڈیو میں شاید شاہ زیب کے ابا دکھائی دیے، مگر اس کے علاوہ کوئی اور فیملی ممبر نہیں آیا۔ تو کیونکہ ہر کوئی یہ تمام باتیں ٹالریٹ نہیں کر سکتا، نہیں پڑھ سکتا ہر طرح کے کامنٹس اپنی فیملی کے بارے میں، اور یہی چیز ہو سکتا ہے شاہ زیب اور امبر میں دوری کا باعث بن رہی ہو، اور امبر کی جو سوتن آنے والی ہے وہ اسی ٹاپک کی وجہ سے آنے والی ہو۔ فرینڈ، ویڈیو ہو گئی اینڈ، یہ ویڈیو کا پارٹ 1 ہے، میں اس کا پارٹ 2 بھی انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ کو پیش کروں گی، اور ڈیفینیٹلی آپ کو ہو سکتا ہے بہت پسند آئے، مگر وہ اس کا جو پارٹ 2 ہے وہ بھی ریالٹی سے بہت قریب ہے۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ولاگ میں، بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیا کیجیے۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔